बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी तो एक मुसलसल अपहिल टास्क है। ज़िंदगी के अंदर जो कुछ हमें जिन चीज़ों का हमें सामना करना पड़ता है, हम उन चीज़ों का इंतखाब खुद नहीं करते हैं। वी डोंट डू इट आवरसेल्फ। और करते भी हैं। करते किस तरीके से हैं और नहीं किस तरीके से करते इस तरीके से हैं कि जब जो हमारा अमल होता है और अगर कुछ उसके रद्द-ए-अमल के तौर पे हुआ है तो फिर हम उसके अंदर शरीक हैं। और नहीं इसलिए करते कि ज़ाहिर है कि हर एक चीज़ हमारे रद्द-ए-अमल के नतीजे में नहीं आती है, बल्कि प्रोएक्टिवली आ जाती है। और जो कुछ फिर हमारे साथ होता है वो कुछ चीज़ें हमारी पसंद की मुताबिक होती हैं, कुछ चीज़ें हमारे पसंद की नहीं होती, कुछ चीज़ें तकलीफ़ दह होती हैं तो कुछ चीज़ें बहुत ही तकलीफ़ दह परेशान कुन होती हैं। अब वो चीज़ें कि जो हमारी मर्ज़ी के मुताबिक हैं, हम बड़े खुश होते हैं, बड़े लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और बसा औक़ात हम ये कह रहे होते हैं, कहते हुए पाए जाते हैं कि देखें मेरी कारीगरी, मेरी ज़हानत, मेरी अक्लमंदी, मेरी दानिशमंदी, मेरी अच्छे फ़ैसले और मेरी काबिलियत, मेरी सलाहियत रंग लाई है और उस तरीके से मैं जो है वो ये सारा कुछ हासिल कर पा रहा हूँ। या फिर इक्का दुक्का लोग होते हैं, वो ये कहते हैं यार दैट्स किस्मत, दैट्स ऑल लक, I have nothing to do with that, it's not because of my capabilities, it's not because of me, and it's not because of my own good deeds, बल्कि ये अल्लाह का देन है। तो कुछ लोग होते हैं कि जो फिर कह लें कि जब चीज़ें आती हैं हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होती हैं, हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होती हैं, हमारी मर्ज़ी के बरक्स होती हैं, हमारे लिए नापसंदीदा या तकलीफ़ दह या शायद बहुत तकलीफ़ दह होती हैं, तो बहुत सारे लोग तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों की अक्सरियत गालिब अक्सरियत मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, उसकी ज़िम्मेदारी लेने से कबूल कर देती है, इनकार कर देती है, उसकी ज़िम्मेदारी लेने से इनकारी हो जाते हैं। इट्स नॉट माई रिस्पॉन्सिबिलिटी एट ऑल, ये इट्स नॉट बिकॉज ऑफ मी बट इट इज़ बिकॉज ऑफ मी, इट इज़ बिकॉज ऑफ माई कह लें कि लक, बिकॉज माई बैड लक, इट इज़ बिकॉज ऑफ माई बैड लक, और इसका फ़लाँ रिस्पॉन्सिबल है, मैं बिल्कुल भी इसका रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। हकीकत यह है कि हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, मुकम्मल ना सही एक हद तक आती है, तमाम तर चीज़ों की ना सही काफ़ी सारी चीज़ों की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़िम्मेदारी हमारे ऊपर आती है, हम उसके अंदर शरीक होते हैं क्योंकि हमारा एक ख़ास अमल होता है कि जिसके रद्द अमल के तौर पे हमारे साथ बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अच्छी भी हो सकती हैं और बुरी भी हो सकती हैं। अब यहाँ पे करने की बात यह है और आज की जो बात यह है कि जो नहायत अहमियत की हामिल है वो ये है, अव्वल तो ज़ाहिर है कि हमें कोशिश करनी चाहिए नेचुरली कि मैं बहुत ही ज़िम्मेदाराना किस्म के डिसीजन टेकिंग करूँ। फ़ैसला जो मैंने करना है वो बहुत ही एक उसके अंदर बहुत ही एक एहसास से ज़िम्मेदारी वाला जो एलिमेंट है वो उसके अंदर होना चाहिए। सोच समझ कर मोहतात रह कर मैं कोई अमल करूँ ताकि उसका रद्द-ए-अमल जो है मुझे भुगतना ना पड़े। अगर कोई चीज़ वैसे आ जाती है तो ऐसी चीज़ें भी आती हैं, हमारे अमल के बगैर भी आती हैं कि जो इतनी पसंदीदा नहीं होती, तो ठीक है फिर उसमें तो अब हम क्या कर सकते हैं। लेकिन जो हमारे उसके एवज़ आती हैं, हमारे अपने अमल के रद्द-ए-अमल के तौर पे आती हैं, तो फिर उसके अंदर हमें सोचना है कि भाई वाई हम कहाँ तक रिस्पॉन्सिबल हैं और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसकी ज़िम्मेदारी किस हद तक मेरी अपनी ज़ात के ऊपर आती है कि जिससे मैं अवॉइड कर सकती थी, कि जिससे मैं बच सकती थी, लेकिन मेरी अपनी कोताह नज़री, मेरी अपनी कुछ गैर ज़िम्मेदाराना तर्ज़-ए-अमल कि जिसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ है। अब एक बात मैं आपको अर्ज़ करूँ कि जो कुछ भी हमारे साथ हुआ, जो कुछ भी हुआ, जिन चीज़ों का सामना हमें करना पड़ा, उनके अंदर अगरचे हमने तकलीफ़ उठाई, हमने ज़हनी अज़ियत उठाई, और ये ज़हनी अज़ियत की वजह से जहाँ तक बात है, ये हमारे सोचने का अमल है कि हम उससे कितनी ज़हनी अज़ियत लेना चाहते हैं। हम अपने बहुत ज़्यादा उसकी मिलने वाली किसी गलत अमल से मिलने वाली परेशानी और ज़हनी अज़ियत
کے اندر ہم کئی گنا اضافہ بھی کر سکتے ہیں اور ہم اسے گھٹا بھی سکتے ہیں، کنٹین بھی کر سکتے ہیں، اور پھر یہ ہماری اپنی سوچ اور ہمارا اپنا رویہ اور ہمارا اپنا طرز عمل ہوتا ہے۔ اب بات یہاں پہ ایک جو بہت ہی کی بات ہے، جو جہاں پہ بہت ہی ایک کرکس آف دا میٹر جو ہے، جو سارے معاملے کی جو روح ہے، اس پہ میں ابھی جو ہے وہ اس کو سارا کنکلیوڈ کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے، دیکھیے چیزیں، ہر ایک چیز سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور نقصان بھی اٹھا سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ بھی ہوا، ہمیں دیکھنے کو، سننے کو، ایکسپیرینس کرنے کو کچھ بھی ملا، ہم چاہیں تو اس سے فائدہ اٹھائیں اور چاہیں تو نقصان اٹھا لیں، اور یہ جو ہمیں پہنچنے والی جو تکلیف ہے، جو پریشانی ہے، جو ہماری مرضی کے خلاف ہونے والا ایک عمل ہے کہ جس سے ہمیں پریشانی ہوئی، جس سے ہمیں تکلیف ہوئی، جس سے ہمیں اذیت ہوئی، ہم چاہیں تو اس سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ پہلی بات یہ ہے کہ یہ اٹ ہیز ہیپنڈ بیکاز آف اے کریکشن، ہمیں ایک طرح کی کریکشن نیڈڈ تھی، ایک طرح کی آپ کہہ لیں کہ ہمارے اپنی اصلاح، اپنے جو ہیں فیصلہ، اپنا رویہ، اپنا فیصلہ، اس پہ ہمیں کیا ہے کہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے کہ بھئی مجھ سے کہاں پہ غلطی ہوئی، کہ جس کے رد عمل کے طور پہ ایکسکیوز می، کہ میرے ساتھ یہ ہوا، تو ہمیں ایک تو یہ سوچنا ہے، اور یہ سوچنے کا مقصد یہ بھی ہے کہ میں تاکہ دیکھوں کہ جی کسی اور کو بلیم کرنا اتنا مناسب نہیں ہے، سب سے پہلے تو اپنے گریبان میں جھانکنے کی ضرورت ہے، اور تاکہ میں آئندہ اس سے بچ سکوں، سو دیٹ آئی کوڈ پریونٹ اٹ ان دا فیوچر، میں اس کو پریمپٹ کر سکوں، میں اس سے بچ سکوں، میں اس سے جان چھڑا سکوں، میں اس کی ریکرنس جو ہے، اس کا دوبارہ ہونا جو ہے، اس سے میں بچ سکوں۔ اور دوسرا یہ ہے، اسٹل دیر از اندر تھنگ، اور وہ دوسری چیز یہ ہے، اب بھائی جو نئی بدلی ہوئی صورتحال ہے، کیا اس کے اندر میرے لیے کچھ ایڈوانٹیجز ہیں؟ کیا کوئی نئی اپرچونٹیز کریٹ ہوئی ہیں؟ کیا کوئی نئے مواقع پیدا ہوئے ہیں؟ کیا کوئی اس سارے ایکسپیرینس سے گزرنے کے بعد کچھ ایسی نئی چیزیں میرے ذہن کے اندر، نئے آئیڈیاز کچھ میرے ذہن کے اندر آئے ہیں؟ اور یہ جو نئی چیزیں میرے ذہن کے اندر آئی ہیں، نئے جو آئیڈیاز اگر کوئی میرے ذہن کے اندر آیا ہے، تو وہ در حقیقت ایک کہہ لیں کہ میرے لیے اپرچونٹی ثابت ہو سکتا ہے، میرے لیے مواقع جنریٹ کر سکتا ہے، اگر میں اس آئیڈیا کے اوپر جو ہے اس کی نوک پلک سنواروں، اس پہ پہلے غور و فکر کروں، اس کی نوک پلک سنواروں، اور اس سے میں کوئی بینیفٹ اور ایڈوانٹیج میں لینے کی کوشش کروں۔ تو ایک بات ہے کہ ماضی میں جو کچھ بھی ہمارے ساتھ ہوا، کوئی کتنا ہی بیٹر ایکسپیرینس کیوں نہ ہو، وہ ایک طرح سے ہمارے لیے گولڈ مائن بن سکتی ہے۔ اور گولڈ مائن ہمارے لیے کیسے بن سکتی ہے، سونے کی کان کیسے بن سکتی ہے؟ چونکہ ایک انسان اس پہ بہت زیادہ غور و فکر کرتا ہے، سوچ بچار کرتا ہے، جب بہت سارا وہ انسان کو سوچنے پہ مجبور کرتی ہے، اور جب ایک انسان کو سوچنے پہ مجبور کرتی ہے، اب ہم چاہیں تو بہت نیگیٹیولی سوچیں، اور جب نیگیٹیولی سوچیں گے تو کوئی نئی اچھی پازیٹیو کنسٹرکٹیو چیز ہمارے ذہن کے اندر آنے والی نہیں ہے۔ لیکن اگر ہم اس کو پازیٹیولی اور کنسٹرکٹیولی سوچتے ہیں تو اس کے لیے پھر ایک تو ہماری جہاں پہ کریکشن نیڈڈ ہے، جہاں پہ اپنے اندر اصلاح کی ضرورت ہے، اس کو ہمیں وہ بتائے گا، اور دوسرا جو ایک نئی جو ہے صورتحال یا اس ایکسپیرینس سے گزرنے کے بعد ہمارے لیے کیا کیا نئے کوئی اپرچونٹیز، کوئی نئے مواقع پیدا ہوئے ہیں، کوئی نیا آئیڈیا، کوئی نیا خیال ہمارے ذہن کے اندر آیا ہے، ہمیں اس کے سوچ بچار کرنے اور اس پہ عمل کرنے اور اس سے بینیفٹ ہم لے سکتے ہیں۔